अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ऐ हमारे रब, हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न करना और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा। बेशक तू बहुत अता करने वाला है। कुरान का तर्जुमा तफसीर में इस वक्त अज़्ज़िलज़ाल का तर्जुमा और तफसीर है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अज़्ज़िलज़ाल का तर्जुमा, जब हिलाई जाएगी जमीन, खूब जोर से हिलाया जाना और बाहर निकाल देगी जमीन अपने बोझ और कहेगा इंसान क्या हुआ इसको। इस दिन बयान करेगी वो अपनी खबरें, इसलिए कि बिलाशुबा आपका रब वही हुक्म करेगा सबको। इसलिए कि बिलाशुबा आपका रब वही हुक्म करेगा इसको। इस दिन लौटेंगे लोग मुतफर्रिक, अलग अलग होकर, ताकि दिखाए जाएं वो अपने आमाल। बस जो कोई करेगा जर्रा बराबर भलाई तो वो देख लेगा इसको, और जो कोई करेगा जर्रा बराबर बुराई तो वो भी देख लेगा इसको। अब इसकी तफसीर, अज़्ज़िलज़ाल की तफसीर। अल्लाह तबारक व तआला ने इस वाक़यात के बारे में आगाह फरमाया है जो क़यामत के दिन वक़ू में आएंगे, यानी पेश आएंगे। जैसे कि ज़मीन में ज़लज़ला आएगा, वो हिला दी जाएगी और वो कांप उठेगी, यहाँ तक कि इस पर मौजूद तमाम इमारतें और तमाम निशानात गिर कर मादूम हो जाएंगे। इसके तमाम पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे, इसके टीले बराबर कर दिए जाएंगे। जमीन हमवार और चटियल मैदान बना दी जाएगी जिसमें कोई नशेबो फरास न होगा, और जमीन अपने बोझ निकाल डालेगी, यानी जमीन के पेट में जो खजाने और मुर्दे होंगे वो इन्हें निकाल कर बाहर कर देगी। जब इंसान इस अजीम वाक़े को देखेगा जो जमीन को पेश आएगा तो कहेगा यानी इसे क्या हादसा पेश आ गया। इस दिन जमीन बयान करेगी अपनी खबरें, यानी अमल करने वालों के अच्छे बुरे अमाल की गवाही देगी। यानी अमल करने वालों की इस दिन जमीन बयान करेगी अपनी खबरें, यानी अमल करने वालों के अच्छे बुरे अमाल की गवाही देगी जो उन्होंने इसकी पीठ पर किए हैं, क्योंकि जमीन भी इन गवाहों में शुमार होगी जो बंदों के खिलाफ इनके अमाल की गवाही देंगे। ये सब इसलिए होगा कि अल्लाह ताला इसको हुक्म देगा कि वो इन तमाम अमाल के बारे में खबर दे जो इसकी सतह पर किए गए हैं। बस जमीन अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी नहीं करेगी। इस दिन लोग आएंगे, यानी क़यामत के दिन, यानी क़यामत के मैदान में। इस दिन लोग आएंगे यानी क़यामत के मैदान से, जब अल्लाह ताला इनके दरमियान फैसला करेगा मुख्तलिफ ग्रोहों की सूरत में, ताकि अल्लाह ताला इनको इनकी बुराइयां और नेकियां दिखाए जो इनसे सादिर हुई हैं और इनको इन अमाल की पूरी जज़ा का मुशाहिदा कराए। बस जिसने जर्रा भर नेकी की होगी वो इसको देख लेगा, और जिसने जर्रा भर बुराई की होगी वो इसे देख लेगा। यह खैर और शर के तमाम अमाल को शामिल है, क्योंकि जब वो जर्रा भर वजन को देख सकेगा जो हकीर तरीन चीज है, इसे इसकी जजा भी दी जाएगी। तब वो अमाल जो वजन में इससे ज्यादा होंगे, इनका दिखा देना तो ज्यादा औला है। तब वो अमाल जो वजन में इससे ज्यादा होंगे, इनका दिखा देना तो ज्यादा औला है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, जिस दिन हर शख्स अपने भलाई के अमल और बुराई के अमल को मौजूद पाएगा और तमन्ना करेगा कि काश बुराइयां और इसके दरमियान बहुत दूरी होती, और उन्होंने जो अमल किए थे इनको मौजूद पाएंगे। इन आयात में भलाई के फेल की तरगीब है, हुआ वो बहुत ही थोड़ा हो, और बुराई के फेल पर तरहीब है, मना दी है बुराई का फेल करने पर, हुआ वो बहुत ही मामूली हो। अब सूरह अल आदियात की तर्जुमा है। सूरह अल आदियात का तर्जुमा, बिस्मिल्लाह। कसम है सर पर दौड़ने वाले घोड़ों के हाँपते हुए, फिर आग निकालने वाले की सिम मार कर, फिर हमला करने वालों की सुबह के वक्त, फिर वो उड़ाते हैं इस वक्त गुब्बार, फिर वो दरमियान में घुस जाते हैं इस वक्त दुश्मन की जमात में। यकीनन इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है, और बुलाशुबा वो इस बात पर अलबत्ता खुद भी शाहिद है, और बुलाशुबा वो मोहब्बत माल में भी बहुत सख्त है। क्या आपस नहीं जानता वो जब निकाल बाहर कर दिया जाएगा जो कुछ खबरों में है, और जाहिर कर दिया जाएगा जो कुछ सीनों में है, और बिलाशुबा इनका रब
ان کے حال سے اس دن خبردار ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھوڑوں کی قسم کھائی ہے کیونکہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ کی روشن اور نمایاں نشانیاں اور ظاہری نعمتیں ہیں۔ یہ تفسیر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھوڑوں کی قسم کھائی ہے کیونکہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ کی روشن اور نمایاں نشانیاں اور ظاہری نعمتیں ہیں جو تمام خلائق کو معلوم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے گھوڑوں کی ان کی اس حال میں قسم کھائی جس حال میں حیوانات کی تمام انواع میں سے کوئی حیوان ان کے ساتھ مشارکت نہیں کر سکتا، کوئی ان کی برابری نہیں کر سکتا۔ فرمایا بلاغدیات دبھا، یعنی بہت قوت کے ساتھ دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم، جبکہ ان سے ہانپنے کی آواز آ رہی ہو۔ گھوڑوں کے سانس کی آواز جو تیز دوڑتے ہوئے ان کے سینوں سے نکلتی ہے، پھر آگ جھاڑنے والوں کی اپنے سموں سے پتھروں پر قدھن ٹاپ مار کر، یعنی جب وہ گھوڑے دوڑتے ہیں تو ان کے سموں کی سختی اور ان کی قوت کی وجہ سے آگ نکلتی ہے۔ دشمن پر شب خون مارنے والے گھوڑوں کی صبح کے وقت، اور یہ امر غالب ہے کہ دشمن پر شب خون صبح کے وقت منہ اندھیرے مارا جاتا ہے، یعنی اپنے دوڑنے اور شب خون مارنے کے ذریعے سے غبار اڑاتے ہیں، پھر جا گھستے ہیں، یعنی اپنے سواروں کے ساتھ دشمن کے جتھوں کے درمیان جن پر دھاوا کیا ہے۔ جب آپ قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے، بے شک انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے، یعنی وہ اس بھلائی سے محروم کرنے والا ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے اس کو نوازا ہے۔ انسان کی فطرت اور جبلت یہ ہے کہ اس کا نفس ان حقوق کے بارے میں جو اس کے ذمے عائد ہوتے ہیں فیاضی نہیں کرتا کہ ان کو کامل طور پر پورے ادا کر دے، بلکہ اس کے ذمے جو مالی یا بدنی حقوق عائد ہوتے ہیں ان کے بارے میں اس کی فطرت میں سستی اور حقوق سے منع کرنا ہے، سوائے اس شخص کے جس کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت سے بہرہ مند کیا اور اس نے اس وصف سے باہر نکل کر حقوق کی ادائیگی میں فیاضی کے وصف کو اختیار کر لیا، اور وہ اس پر گواہ ہے، یعنی انسان کے نفس کی طرف جو عدم سماحت اور ناشکری معروف ہے، بے شک وہ بذات خود اس پر گواہ ہے، وہ اس کو جھٹلا سکتا ہے نہ اس کا انکار کر سکتا ہے، کیونکہ یہ بالکل ظاہر اور واضح ہے۔ اس میں یہ احتمال بھی ہے کہ ضمیر اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹتی ہو، یعنی بے شک بندہ اپنے رب کا ناشکرا ہے اور اللہ تعالیٰ اس پر شاہد ہے۔ اس آیت کریمہ میں اس شخص کے لیے وعید اور سخت تحدید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر شاہد ہے جو اپنے رب کا ناشکرا ہے، اور بلا شبہ انسان مال کی دولت میں بہت سخت ہے، یعنی مال سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، اور مال کی محبت ہی اس کے لیے حقوق واجبہ کو ترک کرنے کی موجب بنی، اور یوں اس نے اپنی شہوت نفس کو اپنے رب کی رضا پر ترجیح دی۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ اس نے اپنی نظر کو صرف دنیا پر مرکوز کر رکھا اور آخرت سے غافل رہا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یوم بعید کا خوف ڈر دلاتے ہوئے فرمایا، یعنی اپنے آپ کو طاقتور سمجھنے والا یہ شخص کیا نہیں جانتا جب اللہ تعالیٰ قبروں میں سے مردوں کو ان کے حشر و نشر کے لیے نکالے گا، اور جو کچھ سینوں میں ہے وہ ظاہر اور واضح ہو جائے گا، سینوں کے اندر جو بھلائی یا برائی ہے وہ چھپی نہ رہے گی، ہر بھید کھل جائے گا اور باطل ظاہر ہو جائے گا، اور ان کے اعمال کا نتیجہ تمام مخلوق کے سامنے آ جائے گا۔ بے شک ان کا رب ان کے ظاہری اور باطنی، جلی اور خفی اعمال سے خبردار ہے، اور وہ ان کو ان کے اعمال کی جزا دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کو اس دن کے ساتھ خاص طور پر ذکر کیا ہے، حالانکہ وہ ان کے بارے میں ہر وقت خبر رکھنے والا ہے، کیونکہ اس سے مراد اعمال کی وہ جزا ہے جس کا باعث اللہ تعالیٰ کے علم اور اس کی اطلاع ہے۔ اب بھی ختم ہو گئی العقدیات بھی، اب انشاءاللہ کل القاریہ شروع ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔